अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। आउज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिन जान पाकिस्तान जी, मैंने एक चैनल शुरू किया है जिसका नाम है हीरा मलिक हीरा थड़ेबाज। तो मेरी ख्वाहिश है, मेरी गुजारिश है आपसे कि आप उस पर उसे विजिट करें। वो पंजाबी का चैनल है मेरा, प्योर पंजाबी का, और उसमें मैं अपनी जिंदगी के वाकयात जो हैं वो सुना रहा हूं कि मैं ग्वाल मंडी की गलियों से न्यूयॉर्क की सड़कों तक कैसे पहुंचा। तो जरूर मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को देखें, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत शुक्रिया। औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बे ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। जिन जान पाकिस्तान जी, सबसे पहली बात यह है, गोली किसने चलाई, किसके आर्डर पर चलाई और गोली क्यों चलाई, इस बात को तो छोड़ना है ही नहीं। तो जिन जान पाकिस्तान जी, ये हमारे जो सिपा सलार हैं ये समझ रहे हैं लोगों पर मैं दहशत डालकर, तो लोगों को यानी कि डराकर, पैनिक फैलाकर, लोगों को हरासा करके मैं दबा लूंगा। जनरल साहब, आपकी गलत फहमी है कि आप पागल हो गए हुए हैं। आप कभी कौमों को भी दबाया गया, ये अब हजूम नहीं कौम बन गई है। इमरान खान ने शऊर दे दिया है। आप इमरान खान को अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, क्योंकि ऐसा तो मुमकिन नहीं है ना कि जब तक मेरा रब्बुल रहीम कादिर करीम समीउल बसीर अल्लाह सुबहान व तआला नहीं चाहेगा, तुम्हारी क्या जरूरत है। सिपहसालार, तुम ये देखो ना, तुम कर क्या रहे हो। तो कब तक इमरान खान साहब को इस तरह करते रहोगे? कब तक? ये झूठी सजाएं सब जानते हैं। जिसको मर्जी तुम उठा लेते हो, जिसकी मर्जी बेइज्जती कर देते हो। ये क्या कर रहे हो? अवाम की आर्मी के साथ दुश्मनी। ये सहाफी क्या कर रहे हैं? किस किस्म की जुबान बोल रहे हैं? क्या आपको नहीं पता सिपहसालार साहब, आपने टीन की ऐनक लगाई हुई है या कानों में रुई दी हुई? आपको नहीं पता इंसानों का जिया हुआ, इंसानी जानों का एक कत्ल, पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो ये तो पता नहीं कितने को हो गए शहीद। तो ये शहीद चौक में जो खून की होली है आपने खेली है ना, उसे डेथ चौक बनाया। अब ये शहीद चौक बन गया। सिपहसालार साहब, आपने बहुत गलत किया। आप मान ही नहीं रहे। पूरी दुनिया में आपको थू थू हो रही। क्या आप समझ रहे हैं कि आपको लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं? कौन है एक आदमी ऐसा बता दें जो आपको अप्रिशिएट कर रहा हो इस मामले में? कोई भी नहीं करेगा, क्योंकि आपकी हरकतें ऐसी हैं। आप अब ओपन हो चुके हैं। सिपहसालार साहब, मैं आपको गलत नहीं कह रहा। आपने पूरी आर्मी गंदी करवा दी। आर्मी वालों का क्या काम है यार? अपनी अवाम पे गोली चलाए। कभी दुनिया में ऐसी भी कोई आर्मी है? ये डिक्टेटर लोग ही करते हैं। आप भी डिक्टेटर हैं। अगर आप अगर कहें कि मेरा सियासत में अमल दखल नहीं, तो जैसे आप पहले भी झूठ बोलते रहे हैं, अल्लाह की लानत के मुर्तकिब हुए हैं, अब फिर झूठ बोल देंगे। आपको क्या पार है? आपको तो कोई पार नहीं है। आप जमीन पे फसाद वाली आयत पढ़ते हैं कि हाथ पांव काट कर उसे जिला वतन कर दो, तो खुद झूठ बोल रहे होते हैं। खुद आप वो अमल कर रहे हैं, दहशत फैला रहे हैं, फसाद फैला रहे हैं जमीन पर। ये कौन कर रहा है? बॉर्डरों पर जो ये लड़ाइयां होती हैं, किससे होती है? जिन जान पाकिस्तान जी, आज मैं आपको ये भी बताऊंगा इंशाल्लाह। रब्बे ज़िदनी इल्मा, अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमाना। ये जिन जान पाकिस्तान जी, एक ही नैरेटिव है इनके पास कि ये बॉर्डरों की हिफाजत कर रहे हैं, और वो जो नीचे वाले हमारे आर्मी के जवान है ना, उनको नहीं पता ये उनको। और पीछे से इनकी जो प्लानिंग है, वो प्लानिंग क्या है कि खुद ही इन्होंने
یہ بندے پیدا کیے ہوئے ہیں جو کہ یہ کر رہے ہیں، ٹیررسٹ، کوئی اور نہیں۔ بھوک کی لڑائی ہے میری جن جان جی۔ جب ہم انسان کے پاس پیسہ ہوگا کھانے کے لیے، بچوں کو تعلیم دینے کے لیے ان کے وسائل ہوں گے، ہر چیز ان کے پاس اویلیبل ہوگی، تو کیا ضرورت ہے؟ یہ بھوک ہے جو انسان کو لڑاتی۔ تو یہ جتنا پیسہ اس میں خرچ کرتے ہیں یہ بھوک پہ کریں، ان کی بھوک مٹائیں۔ جن کو یہ گولیاں مارتے ہیں ان برابر میں وہ بھی مارتے ہیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب ڈرامے بازی ہے جن جان جی، کیونکہ ان کے پاس یہ نہیں کریں گے تو کیا خود کریں گے؟ انڈیا کے تو ہم نے پہلے ہی انہوں نے ٹیک دیے ہوئے ہیں ابھی نندن کو واپس کر کے۔ تو بات یہ ہے جن جان پاکستان جی، ہمارے ساتھ تو آج تک جو بھی ہو رہا ہے نا، وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، کہنے کی ضرورت نہیں۔ تو یہ جن جان پاکستان جی، میں آپ کو کیا کہوں، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ یہ جو ظلم کا انہوں نے بازار گرم کیا ہے، یہ کوئی معمولی بات تھوڑی ہے۔ جن جان پاکستان جی، یہ بہت بڑا ظلم کیا انہوں نے، گولی چلا کے، خدائے عظیم کی قسم، میں آپ کو غلط نہیں کہتا۔ میں جب یہ سوچتا ہوں نا کہ یار ان لوگوں کا کیا ہوا ہوگا جن کو گولیاں لگ رہی تھی اور وہ زخمی حالت میں، دیکھیں نا کیا بھگدڑ مچی ہے وہاں، اور کیا انہوں نے اوپر سے کہتے ہیں بھاگ گئے۔ لعنت ابھی آپ پر۔ سپاہ سالار جی، یہ تو آپ نے پتہ نہیں کون کون سی گنیں چلوا دی ہیں وہاں۔ 4 کی آواز تو میں نے نوٹ کی ہے مختلف، وہ سار عالم شیطان کا بچہ جو اوپر کھڑا تھا جس چھت پہ، وہاں سے وہ کہہ رہا ہے کہ نیچے بیٹھ جاؤ، نیچے بیٹھ جاؤ، گولی چل رہی۔ تو گزارش ہے، اس وقت 4 گنیں چل رہی تھی، تو رات کا ٹائم تھا، شام نہیں تھی، دن نہیں تھا، پراپرلی رات تھی۔ تو گزارش یہ ہے، آپ رات تک تو گولیاں چلاتے رہے۔ سپاہ سالار صاحب، آپ کو شرم نہیں آئی؟ آپ کن پہ گولیاں چلا رہے ہیں؟ اپنے ہی رینجر کے بندے انہوں نے مارے ہیں، وہ جو اس کے نیچے کچلے گئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، وہ جو ادھر دوسرے، اگر کوئی گولی سے شہید ہوا نا تو وہ گولی سے انہوں نے ہی مارا، مسلم لیگ کے کارکنوں نے۔ یہ انہوں نے ہر جلسے جلوس میں 1500 1000 1200 بندہ گھساتے ہیں اپنا، وہ جو انتشار پھیلانے کی کوشش کرے، لیکن وہ نہیں پھیلتا کیونکہ عوام اتنی ہوتی ہے، تو ان کے بندے جو ہے نا، وہ جہاں ان کا زور چل جاتا ہے نا، وہاں ایسے کام ہو جاتے ہیں جیسے 9 مئی میں انہوں نے کیا۔ یہ خود بنایا ہوا ڈرامے بازی تھی۔ جنرل صاحب کی 9 ٹنکیاں نے ڈرامے تسی کرتے ہو، ایسے طرح ہی 9 مئی کا جس طرح عمران خان نے ضلع شاہ نو مار دیتا، تو ضلع شاہ دا قاتل عمران خان ایہو جہا ہی ہے۔ استاد دامن دے اتنے بھٹو صاحب نے بمب پواتے نا، گرنیڈ، تو استاد دامن صاحب پھڑے گئے۔ استاد دامن صاحب جسلے پھڑے گئے تو جج صاحب کے سامنے پیش ہوئے، تو جج صاحب نے انہوں نے پوچھا، استاد دامن صاحب بڑے پنجابی دے کمال پرست شاعر ہوئے، جج صاحب بھی جانتے سن۔ انہوں نے کہا، استاد جی ہاں جی کی ماجرا ہے، تسی اپنے بیان لکھاؤ۔ استاد دامن ہو رہی انہوں نے کی کہندے نے کہ مجھا گاواں نو خم نکلے، سب بہادر میرا بیان ہے ہوئی ہے۔ جج صاحب حیران ہو گئے کہ مجھا گاواں نو خم نکلے۔ انہوں نے کہا، استاد جی ہے کی ہے؟ کہندے باہر جا کے دیکھ لو، وہ مجھا گاواں نو خم نکلے۔ انہوں نے پھر ایک باری پوچھا کہ جان دیو استاد جی دسو کی ہے؟ کہندا جس طرح مجھا گاواں نو پتر خم نہیں نہ نکل سکتے، ایسے طرح میرے گھروں بمب بھی نہیں نکل سکتے۔ تے ایسے طرح ہی گا کہ جے مجھا گاواں نو خم نہیں نہ نکلے تے عمران خان تے کیس بھی کوئی اوریجنل نہیں گا۔ تے ایتھوں تہاڈی بے ایمانی پھڑی جاندی ہے، تسی ایک بندے دی خاطر پورے ملک نو برباد کر دیتا ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سپاہ سالار صاحب کوئی عقل کے ناخن لے۔ کتنی مرتبہ آپ کے آگے ہاتھ جوڑ چکا ہوں، آپ کو ایک پاکستانی محب وطن، پاکستانی ہونے کی حیثیت سے جہاد سمجھ کے یہ گفتگو کر رہا ہوں آپ کے ساتھ۔ اللہ کرے کہ آپ کے کانوں تک میری آواز پہنچے۔ سپاہ سالار صاحب، آپ کو نہیں پتا کیسا بے وقوف آدمی ہے تم اپنے بندیاں تے گولی چلواتی ہے۔
ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਇਹ ਟਿੰਡੀਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ, ਉਹ ਟਿਕਟੌਕ ਕੁਈਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ, ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਆ, ਬਲਕਿ ਦੁਰ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ? ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਤੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਦਿਮਾਗਾਂ 'ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ, ਬੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਯਾਰ। 70 80 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਤਨਖਾਹ ਲੈਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਈ ਯਾਰ? ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਘਰ ਉਜਾੜ ਦਿੱਤੇ। ਇਹ 70 80 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਚਲਾਣੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਮ ਤੇ ਗੋਲੀ, ਤੇ ਇਹ ਨੌਕਰੀ ਪਈ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਅਜਰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਤੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਦੁਨੀਆ ਦੇ 70 ਆਖਰਤ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਭरोसा रखो। क्यों कर रहे हो ऐसा? पाक फौज के जवानों, खुदा का खौफ करो तुम। रेंजर वालों आपको भी, MI आपको भी, FBI जो भी कुछ है, आप जितने भी इदारे हैं, आप सबके आगे रिक्वेस्ट करता हूं हाथ जोड़ के, ये पागल जर्नैल है, इसकी बातें ना माने। अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को बचाए। जिन जान पाकिस्तान जी, आपके साथ सिलसिला जारी रहेगा। और यार 10 गोली क्यों चलाई हुई है नवाज शरीफ? मोहसिन नकवी तू भी आके बड़े बयान देते सन, तू भी 10 गोली क्यों चलाई है? तू भी 10 है तोशा खाना दे बंदर अता तारड़, गोली क्यों चलाई? ओए ख्वाजा बल्कि सरा, ख्वाजा सरा, तू 10 गोली क्यों चलाई? बगैर तो गोली चलाती है। आहो ख्वाजा आसम जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ख्वाजा सरा साहब, ਉਹ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਪਵਾਇਆ ਗੰਡਾਪੁਰ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਲਚਕ ਹੀ ਗਈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹਿਫਜ਼ੋ ਈਮਾਨ 'ਚ ਰੱਖੇ। ਜਿਨ ਜਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਾਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਮਲੰਗ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜਿਸਟ ਨੇ, बड़ा अच्छा था इलम, उन्होंने नाल बैठ के मैं ऐलान किया, उन्होंने कहन ते नहीं किया है, अल्लाह की कसम। मैनू अल्लाह ताला मेरे ने कहा रब्बे ज़िदनी इल्मा, ऐ मैं पढ़ना, मेरा अल्लाह ताला मेरे इलम च इजाफा करता है। जिंद जान पाकिस्तान जी, खां बहादुर आ रहा जे, जाओ तुहानू आवाज हैगी जे खुली, अल्लाह लिया रहा उन्होंने, ट्रंप नहीं, कोई चक्कर नहीं किसी का भी। अल्लाह ताला की जात सब हर चीज से कादिर मुतलक मेरा। जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान